पुलिया निर्माण, हैंडपंप व पेयजल और जल संग्रहण से जुड़े कार्यों के साथ समस्त प्रकार की सार्वजनिक सुविधाओं हेतु सार्वजनिक संपत्तियों का निर्माण एवं सौंदर्यकरण के अलावा अन्य किसी योजना में निर्मित अधूरे निर्माण कार्यों को पूर्ण कराने के साथ साथ शमशान एवं कब्रिस्तान भूमि की 4 दीवारी निर्माण करवा सकेंगे। योजना के तहत कार्यों की कुल लागत का 50% राज्य सरकार द्वारा, 30% जन सहयोग व शेष 20% स्थानीय निकायों के अलावा शमशान व कब्रिस्तान भूमि की 4 दीवारी निर्माण के लिए जन सहयोग की राशि 10% एवं शेष 90% राशि राज्य सरकार द्वारा वहन की जाएगी। अधिक जानकारी के लिए संबंधित जिला कलेक्टर या नगरीय निकाय में संपर्क करें। जन सहभागिता के साथ सुनिश्चित होता शहरी विकास। बिछड़ेंगे तो मर जाएंगे हम दोनों, एक डोर में है हमको ये दर बांधे हुए। मैं ख्वाब में इस मुल्क का नक्शा बनाता हूँ, मुझे अपनी वफादारी पे कोई शक नहीं होता। मैं खूने दिल मिला देता हूँ जब झंडा बनाता हूँ। हिंदू और मुस्लिम मुल्क की 2 आंखें हैं। अपने मुल्क की तरक्की और खुशहाली का काम हिंदू और मुस्लिम एकता के जरिए किया जा सकता है। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। ईटीवी उर्दू न्यूज़ में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं खबरनामा। पाकिस्तान की 16 साला तालिबा मलाला यूसुफजई ने कल अक़वाम मुत्तहिदा से खिताब किया। अपने खिताब में मलाला ने आलमी रहनुमाओं से हर बच्चे को मुफ्त स्कूली तालीम का बंदोबस्त करने का मुतालबा किया। मलाला ने यह खिताब अपने यौम पैदाइश के मौके पर किया। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम मलाला के यौम पैदाइश को मलाला डे के तौर पर मनाया गया। मलाला ने कहा कि ये दिन सिर्फ इनका दिन नहीं बल्कि ये अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करने वाली हर औरत, हर लड़के और हर लड़की का दिन है। मलाला ने अपने खिताब में महात्मा गांधी समेत अदम तशद्दुद के अलमबरदार कई आलमी लीडरों का भी तज़किरा किया। पाकिस्तान के रहने वाली मलाला को तालिबान ने गोली मारकर हलाक करने की कोशिश की थी। तालिबान लड़कियों में फ़रोग़ तालीम की मुहिम से नाराज़ है। Wage a global struggle against illiteracy, poverty and terrorism. Let us pick up our books and our pens. They are our most powerful weapons. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. Education is the only solution. She was targeted just because of her determination to go to school and learn. Targeting Malala, extremists showed what they feared most, a girl with a book. मकामी सतह पर दो मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात तजारत के गिर्द घूमते हैं। हिंदुस्तान में रास्त बैरूनी सरमायाकारी के ताल्लुक से मुख्तलिफ अमरीकी तजारती नुमाइंदा तंजीमों को तशवीश है। इनका मानना है कि बैरूनी सरमायाकारों को राग़िब करने के लिए हिंदुस्तान को बहुत कुछ करना है। अमरीकी ट्रेड नुमाइंदे माइक फ्रोमेन और डेविड कोट का मानना है कि इंफ्रास्ट्रक्चर समेत दीगर अहम शोबों में अगर हिंदुस्तान चाहता है कि बैरूनी सरमायाकार राग़िब हों तो उसे मुआशी इस्लाहात पर संजीदा कोशिश करनी होगी। इन दोनों का मानना है कि अगर ताजिरों को सरमायाकारी के हवाले से शक व शुबा होने लगे तो इसका असर बाहमी ताल्लुकात पर पड़ता है। उधर हिंदुस्तान का कहना है कि वो सरमायाकारों की तशवीश दूर करने के इक़दाम कर रहा है। और आखिर में नजर सुर्खियों पर। चुनाव में कांग्रेस फूड सिक्योरिटी कार्ड खेलने को तैयार। सोनिया ने पार्टी उज़रा आला से स्कीम को मुकम्मल तौर से नाफिज करने को कहा। NHRM घोटाले के मुल्जिम बाबू कुशवाहा की बीवी और भाई समाजवादी पार्टी में शामिल। पार्टी लीडर ने ही की मुखालिफत। हिंदू होने के मोदी के बयान पर दिग्विजय सिंह का तबसरा। मोदी से कहा हिंदुस्तानी कौम परस्त बने। आसाम में सैलाब की सूरत हाल अबतर। जजीरा मजोली के 28 गांव ज़ेर-ए-आब। राहत और बचाव का काम जारी। और अदाकार प्राण की आखिरी रसूम अदा। जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वालों ने किया खिराज अक़ीदत पेश।
خبرنامے میں فی الحال اتنا ہی. اگلے بلیٹن میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آداب. ابھرتے کشمیر کے انچھوئے پہلو، نئی سوچ و فکر، منفرد تہذیب و روایات جن سے پھوٹ پڑتے ہیں کشمیریت کے رنگ. دیکھیے کشمیر ایکسپریس پیر کی رات 8 بجے اور منگل کی شام 6 بجے صرف ETV اردو پر. ETV اردو پر اگلا پروگرام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام عالم کے مسلمانوں کو رمضان المبارک کی رحمتیں برکتیں مبارک ہو. ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے پروگرام انوار قرآن میں. آج کی اس نشست میں قرآن مجید کے 100ویں پارے کی تفسیر پیش کی جائے گی، جس میں شامل ہیں سورۃ النساء کے 20 رکوع. تو آئیے شامل ہوتے ہیں پروگرام تفسیر قرآن میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز ناظرین، ہمارا یہ سپارہ پارہ نمبر 4، اس کا آخری چوتھائی یہ سورہ نساء سے شروع ہو رہا ہے، اور پھر 5واں سپارہ جس کو والمحصنات کا سپارہ کہتے ہیں. اس طرح یہ 100واں سپارہ آپ کی خدمت میں اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر اور اس کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. لوگوں، اپنے رب سے ڈرو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا. ان دونوں سے بہت سے مرد و عورت دنیا میں پھیلا دیے. یتیموں کے مال ان کو واپس کرو، اچھے مال کو برے مال سے نہ بدلو، عورتوں کے مہر خوش دلی کے ساتھ ادا کیا کرو. اپنے وہ مال جو تمہیں اللہ نے تمہارے لیے تمام زندگی کا ذریعہ بنایا ہے، نادان لوگوں کے حوالے نہ کرو. البتہ انہیں کھانے اور پہننے کے لیے دو اور انہیں نیک ہدایت دو. یتیموں کی آزمائش کرتے رہو یہاں تک کہ وہ نکاح کے قابل عمر کو پہنچ جائیں. پھر اگر تم ان کے اندر اہلیت پاؤ تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو. ایسا کبھی نہ کرنا کہ حد انصاف سے تجاوز کر کے اس خوف سے ان کے مال جلدی جلدی کھا جاؤ کہ وہ بڑے ہو کر اپنے حق کا مطالبہ کریں گے. مردوں کے لیے اس مال میں حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا ہو، اور عورتوں کے لیے بھی اس مال میں حصہ ہے جو ماں باپ اور رشتہ داروں نے چھوڑا ہو، خواہ تھوڑا ہو یا بہت، اور یہ حصہ اللہ کی طرف سے مقرر ہے. تمہاری اولاد کے بارے میں اللہ تمہیں ہدایت کرتا ہے کہ مرد کا حصہ 2 عورتوں کے برابر ہے. اگر میت کی وارث 2 سے زائد لڑکیاں ہوں تو انہیں ترکے کا 2/3 دیا جائے، اور اگر ایک ہی لڑکی وارث ہو تو آدھا ترکہ اس کا ہے. اگر میت صاحب اولاد ہو تو اس کے والدین میں سے ہر ایک کو ترکے کا 6واں حصہ ملنا چاہیے، اور اگر وہ صاحب اولاد نہ ہو اور والدین ہی اس کے وارث ہوں تو ماں کو 3واں حصہ دیا جائے، اور اگر میت کے بھائی بہن بھی ہوں تو ماں 6 حصے کی حقدار ہوگی. یہ سب حصے اس وقت نکالے جائیں جبکہ وصیت جو میت نے کی ہے پوری کر دی جائے اور قرض جو اس کے ذمے ہو ادا کر دیا جائے. تم نہیں جانتے کہ تمہارے ماں باپ اور تمہاری اولاد میں سے کون بلحاظ نفع تم سے زیادہ قریب ہے، اور تمہاری بیویوں نے جو کچھ چھوڑا ہو اس کا آدھا حصہ تمہیں ملے گا اگر وہ بے اولاد ہوں، ورنہ اولاد ہونے کی صورت میں ترکے کا 1/4 حصہ تمہارا ہے، جبکہ وصیت جو انہوں نے کی ہو پوری کر دی جائے اور قرض جو انہوں نے چھوڑا ہو وہ ادا کر دیا جائے.
اور وہ تمہارے ترکے میں سے 1/4 حصے کی حقدار ہوں گی اگر تم بے اولاد ہو، ورنہ صاحب اولاد ہونے کی صورت میں ان کا حصہ 8واں ہوگا۔ اس کے بعد کہ جو وصیت کی ہو وہ پوری کر دی جائے اور جو قرض تم نے چھوڑا ہو وہ ادا کر دیا جائے۔ اور اگر وہ مرد یا عورت جن کی میراث تقسیم طلب ہے بے اولاد بھی ہوں اور ان کے ماں باپ بھی زندہ نہ ہوں مگر اس کا ایک بھائی یا ایک بہن ہو تو وہ بھائی یا بہن ہر ایک کو 6واں حصہ ملے گا، اور بھائی بہن ایک سے زیادہ ہوں تو کل ترکے کے 1/3 میں وہ سب شریک ہوں گے جبکہ وصیت پوری کر دی جائے اور قرض ادا کر دیا جائے۔ یہ حکم ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ اور دانا بینا اور نرم خو ہے۔ یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں۔ تمہاری عورتوں میں سے جو بدکاری کی مرتکب ہوں ان پر اپنے میں سے 4 آدمیوں کی گواہی لو، اور اگر 4 آدمی گواہی دے دیں تو ان کو گھروں میں بند رکھو یہاں تک کہ ان کی موت آ جائے یا ان کے لیے اللہ کوئی راستہ نکال دے۔ اور تم میں سے جو اس فعل کا مرتکب ہو ان دونوں کو تکلیف دو، پھر اگر وہ توبہ کریں اور اپنی اصلاح کر لیں تو انہیں چھوڑ دو کہ اللہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ زبردستی عورتوں کے وارث بن بیٹھو، اور نہ یہ حلال ہے کہ انہیں تنگ کر کے اس کا مہر کا کچھ حصہ اڑانے کی کوشش کرو جو انہیں دے چکے ہو۔ اور جن عورتوں سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہوں ان سے ہرگز نکاح نہ کرو مگر جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا۔ تم پر حرام کی گئی ہیں تمہاری مائیں، تمہاری بیٹیاں، بہنیں، پھوپھیاں، خالائیں، بھتیجیاں، بھانجیاں، اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا ہو، اور وہ تمہارے دودھ شریک بہنیں، اور تمہاری بیویوں کی مائیں، اور تمہاری بیویوں کی لڑکیاں جنہوں نے تمہاری گود میں پرورش پائی ہو۔ ماہ رمضان اور رونقیں، لطف اندوز ہوئیے سحر و افطار کے لذیذ پکوانوں سے، اور روح کو سرشار کیجیے نماز تراویح سے۔ بازار میں کیا ہے فیشن کے رنگ، بچوں میں کیسی ہے عید کی امنگ۔ ہندوستان کے 3 تاریخی شہروں میں رمضان کے نورانی شب و روز، پروگرام رمضان کی رونقیں روزانہ رات 10:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں خوبصورت اور حیدرآباد کی سب سے بڑی گیٹڈ کمیونٹی پرائڈ ہاؤس، بھارت کی پہلی فلیورڈ چائے لمسا، تعلیم کی دنیا میں بین الاقوامی نام ودیا گروپ آف انسٹیٹیوشنز، براؤن اینڈ بولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے، یونیک انٹیریئرز اور کارپیٹس مساب ٹینک حیدرآباد، سیزنز شاپنگ مال، سلیم مسعود کمپلیکس ٹولی چوکی حیدرآباد، کلونجی آئل، محمدیہ پروڈکٹس کی پیشکش۔ ماہ رمضان کے دوران عالم اسلام میں ہر مسجد میں تلاوت قرآن، صلاۃ التراویح سے ہر رات منور۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا مسجد الحرام خانہ کعبہ سے صلاۃ التراویح کے پر نور منظر کا راست ٹیلی کاسٹ، پروگرام صلاۃ التراویح روزانہ رات 11:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ کرو عبادتیں ملیں گی عنایتیں، واہ نزول قرآن اس ماہ میں، رمضان سے جڑے مختلف موضوعات سے آگاہی۔ کولکتہ سے جی، روزہ چھوٹ جانے پر اسے بعد میں کس طرح ادا کیا جائے؟ زندگی تمام کے روزے مل کر رمضان پاک کے ایک روزے کا بدل نہیں بن سکتے۔ ساتھ ہی نعت پاک کا خوبصورت نذرانہ، بلا میرے
लाइव फोन इन शो सहरी टाइम रोजाना सुबह 3:45 पर सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं काशिश हैदराबाद, मुश्तबा ज्वेलर्स मेहदीपट्टनम मलकपेट। तालीम की दुनिया में बैनुल अक़वामी नाम विद्या ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस। भारत की पहली फ्लेवर्ड चाय लम्सा। पत्थरगट्टी टोली चौकी के बाद मोहम्मद कैप मार्ट के नए शोरूम पर आपका इस्तकबाल है। खूबसूरत और हैदराबाद की सबसे बड़ी गेटेड कम्युनिटी प्राइड हाउस। कारपेट प्लाजा, कारपेट्स का अल्ट्रा मॉडर्न बिल्कुल ही नया शोरूम। सीजन्स शॉपिंग मॉल, सलीम मसूद कॉम्प्लेक्स, टोली चौकी, हैदराबाद। कलौंजी ऑयल, मोहम्मदिया प्रोडक्ट्स की पेशकश। मखदूम ब्रदर्स, पत्थरगट्टी, चारमीनार रोड, हैदराबाद। अब ये वल मोहसनात का यानी 5वां सिपारा शुरू हो रहा है। इसमें इरशाद हुआ है कि जो औरतें नेक हों उन्हें अपने माल के ज़रिए हासिल करना तुम्हारे लिए हलाल कर दिया गया है, बशर्ते कि हिसार निकाह में उनको महफूज करो, यानी बग़ैर निकाह के ये ताल्लुक़ कायम ना हो, आज़ाद शहवत रानी मत करने लगो। फिर जो इज़्दिवाजी ज़िंदगी का लुत्फ़ तुम उनसे उठाओ उसके बदले में उनका मेहर बतौर फ़र्ज़ के अदा करो। जो शख्स तुम में से इतनी मक़दरत न रखता हो कि ख़ानदानी मुसलमान औरतों से निकाह कर सके, उसको चाहिए कि तुम में से जो लौंडियाँ हैं वो कब्ज़े में हों, उनसे वो निकाह करे। अल्लाह तुम्हारे ईमानों का हाल खूब जानता है। अल्लाह चाहता है कि तुम पर उन तरीक़ों को वाज़े करे और उन्हीं तरीक़ों पर तुम्हें चलाए जिनकी पैरवी तुमसे पहले गुज़रे हुए सुलहा नेक लोग करते रहें। वो अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होने का इरादा रखता है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, आपस में एक दूसरे के माल बातिल तरीक़े से मत खाया करो। लेन देन होना चाहिए आपस की रज़ामंदी से। एक दूसरे को कत्ल मत करो। यकीन मानो कि अल्लाह तुम पर मेहरबान है। जो शख्स जुल्म और ज़्यादती के साथ ऐसा करेगा हम उसको ज़रूर आग में झोंकेंगे। जो कुछ अल्लाह ने तुम में से किसी को दूसरे के मुकाबले में ज़्यादा दिया है उसकी तमन्ना मत करो। जो मर्दों ने कमाया है वो उनका हिस्सा है, जो औरतों ने कमाया है वो उनका हिस्सा है। और हमने हर उस तरके के हक़दार मुकर्रर कर दिए हैं जो वालिदैन और रिश्तेदार छोड़कर जाते हैं। मर्द औरतों पर कव्वाम हैं, उनके निगरां हैं, इस बिना पर कि अल्लाह ने उनसे हर एक को दूसरे पर फजीलत दी है और इस बिना पर कि मर्द अपने माल खर्च करते हैं। बस जो साले औरतें हैं वो इताअत शियार होती हैं और दूसरों के पीछे अल्लाह की हिफाजत निगरानी में उनके हुकूक़ की हिफाजत करती हैं। तुमने उन लोगों को भी देखा जिन्हें किताब के इल्म का कुछ हिस्सा दिया गया। वो खुद दलालत के ख़रीदार बने हुए हैं और चाहते हैं कि तुम भी राह गुम कर दो, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को खूब जानता है। अपनी ज़ुबानों को तोड़ मोड़ कर कहते हैं समीना व असैना। कहना चाहिए इस्मा और उन्जुरना, यानी बेअदबी के अल्फाज नहीं कहने चाहिए, अदब के साथ रसूल के सामने बात करनी चाहिए। ऐ वो लोगों जिन्हें किताब दी गई है, मान लो उस किताब को जो हमने नाजिल की है और उस किताब की तस्दीक व तायीद करती है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद थी, उस पर ईमान ले आओ। तुमने उन लोगों को भी देखा जो अपनी पाकीज़गी नफ्स का दम भरते हैं, हालांकि पाकीज़गी तो अल्लाह ही जिसे चाहता है अता करता है। क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब के इल्म में से कुछ हिस्सा दिया गया और उनका हाल ये है कि तागूत को मानते हैं और नाहक की पैरवी करते हैं। वो ये नहीं देखते कि जब उनकी खाल गल जाएगी तो अल्लाह ताला दूसरी खाल पैदा कर देगा और हमेशा उनको अजाब में मुब्तला रखेगा। ऐ मुसलमानों, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें अहले अमानत के सपुर्द कर दो और जब लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो अदल के साथ करो। अल्लाह तुमको उम्दा नसीहत करता है और यकीनन अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है।
اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی اور ان لوگوں کی جو تم میں سے صاحب امر ہوں، جو تمہارے سردار ہوں۔ اے نبی تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دعوتوں کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اس کتاب پر جو تمہاری طرف نازل کی گئی اور ان کتابوں پر جو تم سے پہلے نازل کی گئی تھیں، مگر چاہتے یہ ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں، حالانکہ انہیں طاغوت سے کفر کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ شیطان انہیں بھٹکا کر راہ راست سے بہت دور لے جانا چاہتا ہے، اور کہتے ہیں کہ خدا کی قسم ہم تو صرف بھلائی چاہتے تھے اور ہمارے میں کسی طرح موافقت ہو جائے۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے دلوں میں ہے۔ ان سے تعارض مت کرو، انہیں سمجھاؤ اور ایسی نصیحت کرو جو ان کے دلوں میں اتر جائے۔ انہیں بتاؤ کہ ہم نے جو رسول بھی بھیجا ہے اسی لیے بھیجا ہے کہ اذن خداوندی کی بنا پر اس کی اطاعت کی جائے۔ اگر انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا ہوتا کہ جب یہ اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھے تھے تو تمہارے پاس آ جاتے اور اللہ سے معافی مانگتے اور رسول بھی ان کے لیے معافی کی درخواست کرتا، تو یقیناً اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاتے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، مقابلے کے لیے ہر وقت تیار رہو، پھر جیسا موقع ہو الگ الگ دستوں کی شکل میں نکلو یا اکٹھے ہو کر۔ ہاں تم میں سے کوئی آدمی ایسا بھی ہے جو لڑائی سے جی چراتا ہے، اگر تم پر کوئی مصیبت آئے تو کہتا ہے اللہ نے مجھ پر بڑا فضل کیا کہ میں ان لوگوں کے ساتھ نہ گیا، اور اگر اللہ کی طرف سے تم پر فضل ہو تو کہتا ہے، اور اس طرح کہتا ہے کہ گویا تمہارے اور اس کے درمیان محبت کا کوئی تعلق تھا ہی نہیں، کہ کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بڑا کام بن جاتا۔ ایسے لوگوں کو معلوم ہو کہ اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے ان لوگوں کو جو آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی کو فروخت کر دیں۔ پھر جو اللہ کی راہ میں لڑے گا اور مارا جائے گا یا غالب رہے گا اسے ہم ضرور اجر عظیم عطا کریں گے۔ تم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ روکے رکھو اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو۔ اب جو انہیں لڑنے کا حکم دیا گیا تو ان میں سے ایک فریق کا حال یہ ہے کہ لوگوں سے ایسا ڈر رہے ہیں جیسا خدا سے ڈرنا چاہیے یا کچھ اس سے بھی بڑھ کر۔ اگر انہیں کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اگر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو کہتے ہیں تمہاری بدولت ہے۔ کہو سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ آخر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی۔ اے انسان تجھے جو بھلائی بھی حاصل ہو اللہ کی عنایت سے ہوتی ہے، اور جو مصیبت تجھ پر آتی ہے وہ تیرے اپنے کسب و عمل کی بدولت ہے۔ اے محمد ہم نے تم کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے اور اس پر خدا کی گواہی کافی ہے۔ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے دراصل خدا کی اطاعت کی، اور جو منہ موڑ گیا تو بہرحال ہم نے تمہیں ان لوگوں پر پاسبان بنا کر تو نہیں بھیجا ہے۔ یہ لوگ جہاں کوئی اطمینان بخش یا خوفناک خبر سن پاتے ہیں اسے لے کر پھیلا دیتے ہیں، حالانکہ اگر یہ رسول اور اپنی جماعت کے ذمہ دار اصحاب تک پہنچائیں تو وہ ایسے لوگوں کے علم میں آ جائے جن کے درمیان اس بات کی صلاحیت ہے کہ اس سے صحیح نتیجہ نکال سکیں۔ پس اے نبی تم اللہ کی راہ میں لڑو، تم اپنی ذات کے سوا کسی اور کے ذمہ دار نہیں ہو۔ البتہ اہل ایمان کو لڑنے کے لیے اکساؤ، بعید نہیں کہ اللہ کافروں کا زور توڑ دے۔ اللہ کا زور سب سے زیادہ زبردست اور اس کی سزا سب سے زیادہ سخت ہے۔ کھانا ایسا کہ کھاتے رہیے، ذائقہ ایسا کہ چٹ کرا لیتے رہیے۔ ریئلٹی شو میں اپنے لذیذ پکوانوں سے سب کا دل موہ لینے والی معروف شیف زیبی زبیر اب ہیں ETV اردو پر۔ میں زیبی زبیر لے کر آ رہی ہوں آپ کا پسندیدہ پروگرام عکس رسوئی۔ رہیے اس رمضان ہمارے ساتھ۔ عکس رسوئی پیر سے سنیچر دوپہر 1 بجے صرف ETV اردو پر۔ عکس
से रसोई पावर्ड बाय ब्राउन एंड पॉल्सन। ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए ताउन कर रहे हैं। स्वीट्स आपको माह रमजान अल मुबारक की आमद पर खुशामदीद कहता है। अनमोल बटर बेक बिस्किट एक्स्ट्रा मक्खन से भरा। मेलाज स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। इफ्तार की फजीलत, खुसूसी दुआएं, इफ्तार के तिब्बी फवायद और नाते पाक का नजराना। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों से इफ्तार टाइम लाइव रोजाना शाम 5 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं सहेली द डिजाइनर वेयर, लाल बाजार, डोली चौकी। ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए। और जब कोई एहतराम के साथ तुम्हें सलाम करे तो उसको इससे बेहतर तरीके के साथ जवाब दिया करो। कम से कम उसी तरह। अल्लाह हर चीज़ का हिसाब रखने वाला है। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई खुदा नहीं। वो तुम सबको उस क़यामत के दिन जमा करेगा जिसके आने में कोई शुबा नहीं। और अल्लाह की बात से बढ़कर सच्ची बात और किसकी हो सकती है। किसी मोमिन का ये काम नहीं है कि वो दूसरे मोमिन को कत्ल करे, इल्ला ये कि उससे चूक हो जाए। और जो शख्स किसी मोमिन को गलती से कत्ल कर दे तो उसका कफ़ारा ये है कि एक मोमिन को ग़ुलामी से आज़ाद करे और मक़तूल के वारिसों को खून बहा दे, इल्ला ये कि वो खून बहा माफ़ कर दें। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम अल्लाह की राह में जिहाद के लिए निकलो तो दो दुश्मन में तमीज़ करो, और जो तुम्हारी तरफ सलाम से तक़दीम करे उसे फ़ौरन न कह दो कि तू मोमिन नहीं है। मुसलमानों में से वो लोग जो किसी माजूरी के बगैर घर बैठे रहते हैं और जो अल्लाह की राह में जानो माल से जिहाद करते हैं, दोनों की हैसियत यकसा नहीं है। अल्लाह ने बैठने वालों की बनिस्बत जानो माल से जिहाद करने वालों का दर्जा बढ़ा रखा है। जो लोग अपने नफ्स पर जुल्म कर रहे थे, उनकी रूहें जब फरिश्तों ने कब्ज़ की तो उनसे पूछा कि तुम किस हाल में मुब्तला थे। उन्होंने जवाब दिया कि हम ज़मीन में कमज़ोर और मजबूर थे। फरिश्तों ने कहा, क्या ज़मीन अल्लाह की वसी न थी कि तुम इसमें हिजरत करते? ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है। और जब तुम लोग सफ़र के लिए निकलो तो कोई मुज़ाक़ा नहीं अगर नमाज में इख्तसार कर दो, यानी 4 रकात के बजाय 2 रकात पढ़ लो। और ए नबी, जब तुम मुसलमानों के दरमियान हालत जंग में उन्हें नमाज पढ़ाने खड़े हो तो चाहिए कि इनमें से हर एक गिरोह तुम्हारे साथ खड़ा हो और असला लिए रहे। जब वो सजदा करे तो पीछे चला जाए और दूसरा गिरोह जिसने अभी नमाज नहीं पढ़ी है आकर तुम्हारे साथ पढ़े, और वो भी चौकन्ना रहे और अपने असला लिए रहे। ए नबी, हमने ये किताब हक़ के साथ तुम्हारी तरफ नाजिल की है ताकि जो राह रास्त अल्लाह ने तुम्हें दिखाई है उसके मुताबिक लोगों के दरमियान फ़ैसला करो। तुम बददियानत लोगों की तरफ से झगड़ने वाले न बनो और अल्लाह से दरुदर की दरख्वास्त करो। वो बड़ा दरगुदर करने वाला और रहम करने वाला है। जो लोग अपने नफ्स से ख़यानत करते हैं तुम उनकी हिमायत न करो। अल्लाह को ऐसा शख्स पसंद नहीं है जो ख़यानतकार और मासियत पेशा हो। ए नबी, अगर अल्लाह का फजल तुम पर न होता और उसकी रहमत तुम्हारे शामिल हाल न होती तो उनमें से एक गिरोह ने तो तुम्हें गलत फहमी में मुब्तला करने का फ़ैसला कर ही लिया था। हालांकि दर हकीकत वो ख़ुद अपने सिवा किसी को गलत फहमी में मुब्तला नहीं कर रहे थे। लोगों की खुफिया सरगोशियों में अक्सर व बेशतर कोई भलाई नहीं होती। हाँ, अगर कोई पोशीदा तौर पर सदका खैरात की तलकीन करे या किसी नेक काम के लिए या लोगों के मामलात में इस्लाह करने के लिए किसी से कुछ कहे तो ये अलबत्ता भली बात है। अल्लाह के यहाँ बस शिर्क की बख्शिश नहीं होती, उसके सिवा सब कुछ माफ़ हो सकता है जिसे वो माफ़ करना चाहे। जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया वो तो गुमराही में बहुत दूर निकल गया। अंजामकार न तुम्हारी आरजुओं पर मौकूफ़ है न अहले किताब की आरजुओं पर। जो भी बुराई करेगा उसका